बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हमारी छोटी सी फैमिली थी। मुझे अपने माँ बाप तो याद नहीं, क्योंकि बहुत छोटी उम्र में इनका साया हम बहन भाइयों से उठ गया था। लेकिन ये भी सच है कि अल्लाह ताला किसी भी इंसान को इसकी हिम्मत से ज़्यादा नहीं आजमाता। मेरे भाई ने मुझे कभी किसी चीज़ की कमी नहीं आने दी। मेरा नाम सोनिया है। मेरा ताल्लुक एक मुतवस्त घराने से था। 5 साल की उम्र में ही माँ बाप वफात पा गए। मेरे बड़े भाई ने मुझे पाला और कभी भी माँ बाप की कमी महसूस नहीं होने दी। भाई ने 32 साल की उम्र में मेरी चचीजाद कज़न से शादी की। मेरी भाभी भी बहुत अच्छी थी। वो मेरा बहुत ख्याल रखती थी। जब मैं 22 साल की उम्र की हुई तो भाई ने मेरे लिए रिश्ता देखना शुरू कर दिया। आखिरकार भाई ने मेरी शादी अपने एक दोस्त से कर दी। भाई का वो दोस्त हमारे इलाके का मशहूर दर्जी था और इसी तरह हमारी शादी हो गई। मेरा शौहर मेरा बहुत ख्याल रखता था। शादी के शुरू के दिन तो बहुत अच्छे गुजरे। शादी के पहले साल मेरे शौहर का कारोबार दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की कर रहा था। हमारे घर दौलत की रेल पेल थी। किसी चीज़ की कोई कमी नहीं थी, मगर वक्त के साथ साथ हालात बदलने लगे। अब हमारे घर हर चीज़ के फाके पड़ गए थे। मेरा शौहर बहुत परेशान रहने लगा था। इन्हीं दिनों हमारे इलाके में एक नौकरानी के बारे में मशहूर हुआ कि वो जिस घर में काम करने जाती है वो दौलत से मालामाल हो जाता है, मगर वो नौकरानी अपना चेहरा ढांपे रखती है। मुझे हैरत होती थी कि आखिर वो ऐसा क्या करती है कि घर में दौलत की रेल पेल शुरू हो जाती है। तब मेरे शौहर ने मुझसे कहा कि तुम इस नौकरानी को घर काम पर रखो। मैं परेशान थी कि हम इस नौकरानी को तनख्वाह कहाँ से देंगे, क्योंकि हमारे पास तो अपना पेट पालने के पैसे नहीं हैं। मगर मेरे शौहर ने भी मुझे मजबूर किया कि अगर मुझे कर्ज भी लेना पड़ा तो मैं ले लूँगा और इसे तनख्वाह दूँगा, मगर तुम इसे अपने घर पर काम पर रखो। मैंने हामी भर ली और अपने शौहर को तसल्ली दी कि आप परेशान ना हो, मैं इसे काम पर रख लूँगी। अभी अगले दिन मैं अपनी हमसाई के घर गई, जिसके घर वो नौकरानी काम करती थी। मैंने अपनी हमसाई से इस नौकरानी के बारे में बात की तो वो मुझे बताने लगी कि जब से ये नौकरानी हमारे घर आई है, मेरे शौहर को कारोबार में बहुत तरक्की हुई है। इसके शौहर की ज्वेलरी की दुकान थी। वो बताने लगी कि जब से ये औरत हमारे घर आई है, मेरे शौहर को बहुत बड़े बड़े आर्डर मिलना शुरू हो गए हैं। मुझे इसकी बात सुनकर बहुत अजीब लग रहा था। फिर मेरी हमसाई ने मुझे बताया कि इस नौकरानी की एक बहुत अजीब बात है। अजीब बात यह है कि वो नौकरानी हफ्ते में सिर्फ 4 दिन काम पर आती है। वो कहती है कि अगर मैं 4 दिन से एक दिन भी ज़्यादा काम पर आऊँगी तो तुम्हारे शौहर को बहुत भारी नुकसान उठाना पड़ेगा। अभी हम ये बातें कर ही रहे थे कि वो नौकरानी चाय की ट्रे लेकर आई। इस नौकरानी ने अपना चेहरा ढांपा हुआ था, मगर वो नौकरानी देखने में बहुत खूबसूरत थी। पहली बार देखने पर मेरी नज़र इस पर ठहर सी गई। खैर, मैंने चाय पी और इस नौकरानी को अपने घर काम करने के लिए कहने लगी। पहले तो वो ना मानी, मगर मेरे इसरार पर वो मान गई और उसने हामी भरी कि वो कल से मेरे घर पर काम करेगी। मैं अपने घर लौटी और अपने शौहर को बताया कि वो नौकरानी कल से हमारे घर काम पर आ जाया करेगी। मेरा शौहर मेरी ये बातें सुनकर बहुत खुश हुआ। इसे यकीन था कि कल से इसका कारोबार दोबारा से तरक्की करने लगेगा। मुझे पूरी रात ही सोचकर नींद ना आई कि आखिर ये सब कैसे मुमकिन है। आखिर एक औरत के आने से कारोबार में कैसे तरक्की हो सकती है। मुझे ये सब कुछ बहुत अजीब लग रहा था। मैं अपने शौहर की ज़िद के आगे मजबूर थी। मैंने मजबूर होकर इसे काम पर तो रख लिया था, मगर मेरा दिल बहुत बेचैन था। मैं अल्लाह से दुआ करने लगी कि या अल्लाह, मुझे किसी बड़े नुकसान से बचाना, लोगों के शर से बचाना, अपनी हिफाजत में रखना। खैर, रात गुजरी तो अगले दिन सुबह सुबह मेरा शौहर अपने काम पर निकल पड़ा। दिन के 12 बजे तो वो नौकरानी हमारे घर आई। मैंने उसे पूरे घर का काम समझाया। जाने के बाद वो मुझे कहने लगी कि बाजी, मुझे आपसे एक बात करनी है। मैंने इसे कहा कि कहो, क्या कहना है। वो कहने लगी कि बाजी, मैं हफ्ते में सिर्फ 4 दिन ही काम पर आया करूँगी। अगर इससे ज़्यादा काम पर आई तो आपके शौहर को बहुत नुकसान होगा। मैंने इसे पूछा कि वो कहने लगी, बाजी, इसकी वजह मैं आपको नहीं बता सकती। खैर, मैंने इस पर जोर ना दिया और वो मेरे घर का काम करने लगी। उसने मेरे घर का काम करना शुरू कर दिया, मगर एक हफ्ता गुजर गया। मेरे शौहर के कारोबार में कोई तब्दीली ना आई। देखते देखते 2 हफ्ते गुजर गए, मगर मेरे शौहर को कोई तरक्की ना मिली। मैंने अपने शौहर को समझाया
کہ دینے والی ذات صرف خدا کی ہے، ہمیں اس پر یقین رکھنا چاہیے، وہ ہمیں رزق ضرور دے گا، ہمیں اس نوکرانی کو کام سے ہٹا دینا چاہیے۔ دیکھو 2 ہفتے گزر گئے ہیں مگر تمہیں کاروبار میں کوئی ترقی نہیں ملی، اور ہمارے پاس اتنے پیسے بھی نہیں ہیں کہ ہم اسے تنخواہ دے سکیں۔ مگر میرے شوہر نے میری ایک نہ سنی۔ اس دن میں نے اپنے ہمسائے کے پاس جانے کا سوچا، میں جا کے اس سے بات کروں کہ میرے شوہر کے کاروبار میں تو کوئی تبدیلی نہیں ہے۔ یہی سوچ کر میں اپنی ہمسائی کے گھر گئی اور اسے ساری بات بتائی اور اس سے کہا کہ میں اس نوکرانی کو اب کام سے نکالنا چاہتی ہوں۔ وہ کہنے لگی، نہیں نہیں، ایسی غلطی مت کرنا، نوکرانی کے آنے کے 1 ماہ بعد میرے شوہر کو ترقی ملی تھی، تم انتظار کرو، تمہارے شوہر کو بھی کاروبار میں ضرور ترقی ملے گی۔ خیر میں نے اس کی بات سنی اور گھر آ گئی۔ دیکھتے دیکھتے وقت گزرنے لگا، 2 مہینے گزر گئے تو میرے شوہر کا کاروبار دن دگنی رات چگنی ترقی کرنے لگا۔ میرے شوہر کے پاس دور دراز علاقوں، یہاں تک کہ بڑے بڑے شہروں سے کپڑوں کے آرڈرز آنے لگے۔ اب ہمارے گھر میں کسی چیز کی کوئی کمی نہ تھی، مگر ایک بات جو مجھے اب بھی پریشان کر رہی تھی وہ یہی تھی کہ آخر یہ نوکرانی صرف 4 دن ہی کام پر کیوں آتی ہے، اور اس کے آتے ہی کاروبار میں ترقی کیسے ہو جاتی ہے۔ میں نے یہ فیصلہ کر لیا کہ میں یہ راز جان کر رہوں گی۔ میں نے کسی طرح سے اس کے گھر کا پتہ معلوم کیا، اور جب وہ 4 دن کام کرنے کے بعد اپنے گھر گئی تو اگلے دن میں اس کے گھر چل پڑی۔ میں اس کے گھر پہنچی اور اسے چھپ کر دیکھنے لگی۔ ابھی تھوڑی دیر ہی گزری تھی کہ وہ تیار ہو کر کہیں جا رہی تھی، میں بھی اس کے پیچھے پیچھے چل پڑی۔ پیچھا کرتے کرتے وہ ایک شہر پہنچ گئی۔ شہر پہنچنے کے بعد وہ ایک بہت خوبصورت دکان میں داخل ہوئی۔ دیکھنے میں وہ ایک کپڑا، جوتا، جویلری کی دکان معلوم ہوتی تھی۔ اس دکان میں ایک شخص موجود تھا، اور اس شخص اور نوکرانی کی بات کرنے کے انداز سے معلوم ہو رہا تھا کہ اس دکان میں بیٹھا شخص اس نوکرانی کا منتظر تھا۔ پھر میں نے دکان پر نظر دوڑائی تو وہاں میرے شوہر کے سلے کپڑے بھی موجود تھے۔ مجھے یہ دیکھ کر مزید حیرت ہو رہی تھی اور میرا تجسس بھی اب بڑھنے لگا تھا کہ آخرکار عورت کون ہے۔ میں نے چھپ کر ان کی باتیں سننے کی کوشش، مگر مجھے کچھ سنائی نہ دیا۔ خیر میں وہیں اس نوکرانی کے جانے کا انتظار کرنے لگی۔ جب وہ نوکرانی گئی میں دکان میں داخل ہوئی، دیکھا تو دکان بہت خوبصورت تھی، اس میں بہت قیمتی کپڑے، جوتے اور جویلری موجود تھی۔ میں نے کچھ دیر دکان کا جائزہ لیا اور پھر گھر لوٹ آئی۔ میں نے اپنے شوہر کو ساری بات بتائی۔ میرا شوہر بھی میری یہ باتیں سن کر بہت پریشان ہو گیا۔ پھر مجھے اپنے شوہر سے ایک بہت ہی عجیب بات سننے کو ملی۔ وہ کہنے لگا، سونیا، جب سے میرے کاروبار میں ترقی ہوئی ہے مجھے یہ بات بہت عجیب لگتی ہے۔ میرے پاس ایک ہی شخص سارے آرڈر لے کر آتا ہے، وہی مجھے کپڑے کے اتنے آرڈر دیتا ہے کہ جب میرے شوہر نے مجھے یہ بات بتائی تو میں نے اسے اپنے موبائل میں سے ایک تصویر دکھائی۔ وہ تصویر اس دکان میں موجود شخص اور نوکرانی کی تھی۔ جب وہ باتیں کر رہے تھے تو میں نے ان کی تصویر کھینچ لی تھی۔ وہ تصویر دیکھ کر میرا شوہر چونک گیا اور کہنے لگا، ہاں یہ وہی شخص ہے۔ اب میری چھٹی حس کہہ رہی تھی یہ عورت کوئی مکار ہے۔ میں اب اس کے آنے کا انتظار کرنے لگی کہ وہ عورت میرے گھر آئے تو میں اسے سچائی پوچھوں۔ 3 دن گزر گئے تو وہ عورت میرے گھر آئی۔ اس عورت نے گھر کا سارا کام کیا۔ جب وہ جانے لگی تو میں نے اس سے کہا، رکو سمینا، مجھے تم سے بات کرنی ہے۔ یہ سن کر وہ رک گئی۔ میں نے اسے وہ تصویر دکھائی اور اس سے پوچھا کہ یہ شخص کون ہے اور آخر میرے شوہر کے پاس سارے آرڈر یہیں کیوں لاتا ہے، اور آخر ایسی کیا بات ہے کہ تمہارے آتے ہی لوگوں کا کاروبار ترقی کرنے لگتا ہے۔ میرا یہ کہنا تھا تو وہ بولی، باجی میں اس کی وجہ آپ کو نہیں بتا سکتی۔ میں نے اس کو دھمکی دی، اگر تم نے نہ بتایا تو میں پولیس کو بلا لوں گی۔ میری یہ بات سنتے ہی وہ ڈر گئی اور کہنے لگی، پولیس کو مت بلائیے گا، میں آپ کو سب سچ بتاتی ہوں۔ وہ کہنے لگی، باجی میں اور میرا شوہر اسی علاقے میں رہتے تھے، ہم لوگ بہت ہی غریب تھے۔ پھر ایک دن ہم نے ایک منصوبہ بنایا، میرے شوہر نے شہر میں جا کر بینک سے چوریاں کی اور شہر میں ایک بہت بڑی دکان بنائی، اور پھر اس علاقے سے ہم لوگ مختلف چیزیں کم داموں پر خرید کر جاتے اور شہر میں سے دگنی قیمت پر بیچتے۔ یہ سب کرتے کرتے ہماری دکان شہر میں بہت زیادہ چلنے لگی تھی۔ تب میں نے سوچا کہ میں ان لوگوں کے گھروں میں جا کر کام کروں جن کا کاروبار ہے، تاکہ ان لوگوں کا اعتماد جیت سکوں۔ تھوڑے وقت کے لیے ہم ان سے سامان خریدتے، مگر جیسے ہی میں ان کا اعتماد حاصل کر لیتی اور ان کے کاروبار کے بارے میں جان لیتے تو ہم لوگ اس کا سارا سامان لوٹ لیتے۔ آپ کا شوہر درزی تھا، اسی لیے میں آپ کے گھر یہ کام کرنے کے لیے تیار نہیں تھی، کیونکہ آپ کے کاروبار میں کوئی ایسا سامان نہیں تھا جسے لوٹا جا سکے۔
मगर फिर मैंने सोचा कि शुरू शुरू में पैसे देकर कपड़े आर्डर पर तैयार करवा लेते हैं, लेकिन फिर बहुत बड़ा आर्डर देंगे और जब वो तैयार हो जाएगा तो हम पैसे दिए बगैर इसको चोरी कर लेंगे। इसकी ये सारी बातें सुनकर मेरी रूह लर्ज गई। वो मुझसे माफ़ी मांगने लगी, कहने लगी बाजी मुझे माफ़ कर दो, मगर मैंने इसकी एक ना सुनी। इस दिन मेरा शोहर भी घर पर मौजूद था और छुपा हुआ था क्योंकि हमने सच जानने का मंसूबा बनाया था। मेरे शोहर ने पुलिस को बुलवाया और इस औरत को गिरफ्तार करवा दिया। पुलिस ने शहर जाके इसके शोहर को भी गिरफ्तार कर लिया। हमारे इलाके में जब सबको ये बात मालूम हुई तो सब मेरे शुक्रगुजार थे कि इन लोगों को मैंने इतने बड़े धोखे से बचा लिया। हम क्यों भूल जाते हैं कि रिस्क देने वाली ज़ात तो सिर्फ खुदा की है। भला किसी इंसान के आने से हमारे रिस्क में कैसे इजाफा हो सकता है। इंसान को वही मिलता है जो उसके नसीब में लिख दिया होता है। हमें मेहनत करनी चाहिए, अल्लाह पर भरोसा रखना चाहिए। वो कभी भी अपने बंदों को भूखा नहीं बैठने देता। आज इस बात को 10 साल गुजर चुके हैं। आज भी ये वाक़या याद आता है तो मेरी रूह कांप जाती है कि अल्लाह ने मुझे कितने बड़े धोखे से बचा लिया। इस दिन के बाद मेरे शोहर ने तौबा की और अपने गुनाहों की माफ़ी भी मांगी और मेहनत मजदूरी करना शुरू कर दी। वक्त मेरे शोहर की मेहनत रंग लाई और इसका शुमार मशहूर दर्जियों में होने लगा। अल्लाह ने हमारे कारोबार में बहुत तरक्की दी है। मेहनत कभी रायगा नहीं जाती और मेहनत का कोई शॉर्टकट नहीं होता। अगर मेरी कहानी पसंद आई हो तो इसको लाइक और सब्सक्राइब कर दें।